अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बाउंसर। मैं हूं आपका होस्ट शुएब जट और बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट की, क्योंकि ये साल क्रिकेट का है। इस साल T20 वर्ल्ड कप भी होना है और इस टाइम अंडर 19 का एशिया में वर्ल्ड कप, एशिया का कप जो है उसके लिए टीम पहुंच चुकी है दुबई पाकिस्तान की। वहां पे पाकिस्तान की क्या उम्मीदें हैं, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान अंडर 19 के हेड कोच मोहम्मद यूसुफ, जो किसी तारुफ के मुताबिक हैं। अस्सलाम वालेकुम यूसुफ भाई, आपको वेलकम करूंगा शो में। पहला सवाल बड़ा सीधा सा, आप इतना बड़ा खिलाड़ी अंडर 19 पे काम करना, ये चैलेंज जो है वो ज़ाहिर है बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्या आसान था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, मुश्किल है, चैलेंज है। और क्योंकि मैं खुद टीवी पे बैठ के ये बात करता था कि हम सबको, बड़े प्लेयर्स को नीचे काम करना चाहिए, और ये एक ऐसी जगह है, ये प्लेटफॉर्म ऐसा है कि जहां से पाकिस्तान की बड़ी टीम स्ट्रेंथन होगी। इधर जितने अच्छे हम इनके साथ काम कर लेंगे, बॉलिंग में, बैटिंग में, पाकिस्तान का फायदा होगा, क्योंकि ये ग्रास रूट लेवल की क्रिकेट है। यहाँ से आपकी बेंच स्ट्रेंथ भी तगड़ी होगी, पाकिस्तान टीम भी तगड़ी, ए टीम भी तगड़ी होगी। तो यहाँ जितने अच्छे तरीके से इनकी ट्यूनिंग, इनकी टेक्निक, इनको टैक्टिकल्स और गेम अवेयरनेस के बारे में जितना हम बताएंगे, उतना हमें ऊपर फायदा होगा। तो यहाँ आने का मकसद एक तो ये है कि जीतना है। कोई आप मोहल्ले में भी खेल रहे हो तो आप जीतने की नीयत से जाते हैं, तो जीतना तो नीयत है ही है, इसमें तो कोई शक नहीं। हमने एशिया कप भी जीतने की कोशिश करनी, वर्ल्ड कप भी, लेकिन मेन फोकस जो है, जो मकसद है हम सबका, वो ये है कि प्लेयर डेवलपमेंट। अच्छा यूसुफ भाई, आप पाकिस्तान टीम के साथ काम करके आए हुए हैं। अब आप छोटी, ये भी पाकिस्तान की है लेकिन लो लेवल है, बिल्कुल ग्रास रूट लेवल जिसे हम कह देते हैं। तो फर्क क्या है दोनों के साथ काम करने में? वहां मुश्किल है, यहाँ मुश्किल है? देखिए, वहां जो है ना, आपने परफॉर्मेंस लेनी होती है, वो परफॉर्मेंस बेस्ड जगह है। वहां टेक्निकल चीजें नहीं छेड़ सकते ज्यादा। उधर पाकिस्तान टीम में, हाँ, उधर हर बार परफॉर्मेंस। उधर प्लेयर ऐसे होने चाहिए जो ऑलरेडी टेक्निकल साउंड प्लेयर हों। अनफॉर्चुनेटली काफी चीजें उधर भी टेक्निकल होने वाली हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वहां ज्यादा छेड़छाड़ नहीं कर सकते। यहाँ से अभी टेक्निक बेहतर करके जब ये पाकिस्तान में खेलेंगे तो वहां जाके ये परफॉर्मेंस देंगे, वहां टेक्निकल वाला रफड़ नहीं होगा। तो इसलिए कोशिश ये है कि इनकी टेक्निक यहीं से ठीक की जाए। अभी जो है टाइम इतना नहीं है, वो वर्ल्ड कप के बाद हमारे पास टाइम होगा, उस पे हम इनकी टेक्निक पे भी बहुत काम करेंगे इंशाल्लाह। ज़ाहिर है, बिल्कुल, अभी तो इवेंट सर पे खड़ा है, लेकिन ये बात आपकी समझ के सुन के मुझे ये समझ आ रही है कि पाकिस्तान टीम में जो हमारी टीम है, चाहे जितने भी खिलाड़ी ले लें, वहाँ पे उनकी टेक्निकल बहुत ज़्यादा फ्लॉज है, उन पर काम नहीं हुआ था। ज़ाहिर है, आए तो वो इसी पाथ से चल के ना, ग्रास रूट लेवल से क्रिकेट खेलते हुए, वहाँ इतना काम नहीं हुआ था, आप समझते हैं? बिल्कुल ऐसे ही है, उधर टेक्निकल चीजें बहुत सी ठीक होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं। किस किस खिलाड़ी की अगर बताएं तो? ऑलमोस्ट काफी लड़कों की चीजें ठीक होने वाली। मैं नाम ले लेता हूँ, बाबर आजम। बाबर आजम ऑलमोस्ट काफी बेहतर है, बहुत सी चीजें, मोहम्मद वर्ल्ड क्लास प्लेयर है वो। मोहम्मद रिजवान की होने वाली है, अपना फखर की होने वाली है, रिजवान की होने वाली है, बहुत सी चीजें हैं। अपना टेस्ट क्रिकेट में आप बात जाए तो टेस्ट क्रिकेट तो बहुत कम खेल रहे हैं हम लोग, तो काफी चीजें बेहतर होने वाली हैं। अच्छा यूसुफ भाई, अब ये जवाब देना चाहें दें, नहीं देना चाहे ना दें, क्योंकि बड़ा पर्सनल सा सवाल है। इंडिया ने राहुल द्रविड़ को जब अंडर 19 लेवल पे लगाया, तो अगर मैं गलत नहीं हूं तो 2 साल के उनको गालिबन 10 करोड़ दिए। तो आपको भी पाकिस्तान जो है तनख्वाह तो अच्छी दे रहा होगा, 50-60 लाख रुपए महीना तो आप ले रहे होंगे। मेरा ख्याल है कि बोर्ड के से आप लोगों की कोई चीज छुपी नहीं होगी, आप लोगों को सब पता होगा बोर्ड में किसको क्या मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है। मेरे से अभी तक इस तरह की कोई बात नहीं हुई, और लेकिन मैं कोशिश यही करूंगा कि हम भी वैसी मेहनत करें और वैसे ही लड़कों को तैयार करें जैसे राहुल द्रविड़। मिकी आर्थर को पाकिस्तान टीम जो है वो तकरीबन 30 लाख के करीब पैसे देती थी। मेरी इतलात के मुताबिक, आप चाहे इस पे सरप्राइज हो, चाहे मुझे गलत साबित कर दें, मेरी इतलात के मुताबिक आपकी तनख्वाह तो 6-6.5 लाख के करीब करीब घूमती है। तो ये हट करता है कि आपकी क्रिकेट बहुत ज्यादा थी। इंटरनेशनली अगर आप देखें, एशिया के क्या, वर्ल्ड क्रिकेट के आप बड़े स्टार हैं। देखिए, इसीलिए मैं टीवी पे जब बात करता था, ये बात मैं जरूर करता था कि हमारे बड़े प्लेयर इसीलिए नीचे नहीं आते कि ये वैसे डील नहीं करते प्लेयर्स को। प्लेयर्स की जो स्टेटस है ना, उसके मुताबिक डील करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने काम देखे, ये चैलेंज है। यहाँ आप मुझे बताएं, आज तक कोई आया अंडर 19 में? हमारा कोई बड़ा प्लेयर नहीं आया। मैं क्यों आया हूँ? पैसा जो मकसद नहीं होता, पैसा जरूरत होती। यहाँ तो आप किसी और को नहीं दे रहे तो हमें भी ना दे, कोई मसला नहीं। सबको दे रहे तो हमें भी देने चाहिए, हम पाकिस्तानी है। कम है आपके पैसे जो मैंने बताया, इसके करीब करीब ये तो बहुत कम है। ये जो आप बात कर रहे हैं, मिकी के 30 है और राहुल द्रविड़ 10 करोड़ ले गया है, हमें तो नहीं दे रहे इतने। आपको 6 के करीब मेरी इतनी बनती है। मैं एग्जैक्ट नहीं बता रहा, मुझे पता है, लेकिन मेरे 3.5 साल हो गए, मैंने कभी इनसे पैसों की बात नहीं की। जब मैं आया था
اکیڈمی میں انہوں نے بلایا تھا تو انہوں نے مجھے کہا تھا، خود کہا تھا انہوں نے، ندیم بھائی نے بھی اور مدثر بھائی نے بھی، کہ یار جس لیول کے آپ پلیئر ہو اس لیول کے ہم آپ کو پیسے نہیں دے سکیں گے. میں حیران بھی ہوا ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ کہ مجھے نہیں دے سکتے، باقی سب کو دے سکتے ہیں. تو یہ حیرانگی تھی، لیکن پھر بھی میں نے انہیں کہا مجھے پیسوں کا مسئلہ نہیں ہے، آپ کام دیکھیں، کام ٹھیک ہوگا پھر دیکھیں گے بات. چلیں اگر 3.5 سال ہو گئے ہیں ابھی تک میرے سے کسی نے ایسی کوئی بات کی نہیں، لیکن وہ آپ نے کوشچن کیا تو میں نے جواب دیا، میں نے آپ سے وہ بات کی نہیں. یہ تو میں نے سرپرائزنگلی آپ سے پوچھا ہے. چلیں بات چلی گئی ہے ٹریٹمنٹ کو لے کے، ایسا لگتا ہے کہ جتنے آپ کے ٹیسٹ رنز ہیں، جتنے آپ کے ون ڈے رنز ہیں، اور اگر ہم راہل ڈراوڈ کو ہی کمپیئر کریں ان سے آدھے میچز میں ان کے قریب رنز ہیں آپ کے، لیکن اس کے باوجود مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں آپ کو وہ مقام نہیں دیا جا رہا جو پاکستان میں موجود باقی ان کرکٹرز کو دیا جا رہا ہے جن کے میچز آپ سے بہت زیادہ ہیں لیکن رنز آپ سے بہت کم ہے. یہ زیادتی ہو رہی ہے آپ کے ساتھ؟ نہیں، یہ تو دیکھیں نا، اوبیسلی آپ کے سامنے سٹیٹس ہیں، سٹیٹس تو چھپ نہیں سکتے، اور بعض کا یہ ہوتا ہے کہ سٹیٹس کے ساتھ کئی لوگوں کی گیم ایسی نہیں ہوتی. اللہ کا جو سٹیٹس بھی ہیں اور گیم بھی ہائی لیول کی ہے، لیکن اس کے باوجود کہیں یہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور بھی لوگوں کو نظر آتا ہے. میں خود حیران ہوں کہ میں پاکستان کا پلیئر تھا، میں کوئی باہر سے نہیں آیا ہوا تھا، کسی اور ٹیم کا نہیں تھا، پاکستان کے لیے کھیلے اور پاکستان کے لیے پرفارم کیا ہے. حیرانگی والی بات ہے یہ کیوں ہوتا ہے. اب کئی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے اپنے تعلقات نہیں بنائے. بھائی تعلقات تو میں کسی سے لڑاؤں، کسی سے ناراضگی ہے کچھ بھی نہیں ہے. تعلقات تو اس کو ضرورت ہوتی ہے جس کو کھیلنا نہیں آتا. ہمیں کھیلنا آتا تھا، رسپیکٹ سب کی کرتے ہیں، کوئی بھی آئے گا، کسی سے ڈس رسپیکٹ کسی کی نہیں ہے، ملتے ہیں جو ملتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ جونیئر لڑکے ہیں، ان سے پوچھیں ہم نے کبھی ابھی تک کسی سے بدتمیزی 3.5 سال ہو گئے. یہ سب پاکستان کے لوگ ہیں، جو ڈیزرو کرتا ہے، جو جس جگہ کے حقدار ہے اس کو ملنی چاہیے. پاکستان کے آپ لیجنڈز میں شامل ہوتے ہیں لیکن آپ کے بعد لیجنڈز کی طرح آپ کے ساتھ ٹریٹ نہیں کیا جاتا. آپ کو وہ اوبیس ہے، وہ تو اوبیس ہے. اور دیکھیں اس کا نقصان میرا بھی ہے لیکن پاکستان کا بھی ہے. پاکستان کی کرکٹ بہت پیچھے چلی ہوئی ہے. ہم نے اپنے جو بڑے پلیئرز ہیں ان کو ڈس رسپیکٹ کیا ہوا ہے. ہمیں رسپیکٹ دینی چاہیے اور ان کو بھی بڑی آنیسٹلی اور بڑے طریقے سے کام کرنا چاہیے. ہم اس لیول پہ نیچے آ کے کام کرنا چاہیے، لڑکوں کو گروم کریں، اوپر لے کے جائیں. چلیں یہ تو ماضی کے جو بورڈ سے ان کا معاملہ تھا. اب والا کرکٹ بورڈ ریسنٹ پاس والے کھلاڑیوں کو، گریڈز کو لا رہا ہے. اچھا، اس میں میری ملاقات ایک دفعہ ہوئی ہے زکا صاحب سے. ایک دفعہ مجھے بڑے زبردست انسان لگے، سافٹ سے بات سنی انہوں نے. اس کے بعد میری ملاقات کوئی ہوئی نہیں ان سے، لیکن جس طرح کی ابھی چیزیں چل رہی ہیں وہ لگ رہا ہے کہ وہ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا، اب آ جاتے ہیں پاکستان ٹیم کے ساتھ. پاکستان ٹیم کے ساتھ آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ آپ بیٹنگ کوچ رہے، آپ اپنی پرفارمنس سب کے سامنے ہیں، پاکستان ٹیم نے بھی بہتر پرفارمنس کر لی تھی. کیسا رہا سفر پاکستان ٹیم کے ساتھ؟ دیکھیں جس سال میں رہا ہوں اس سال زیادہ وائٹ بال کرکٹ ہوئی ہے. میرا خیال 5 ٹیسٹ ہم نے کھیلے تھے اور 5 میں سے ہم 3 میرا خیال ہار گئے تھے، 2 ڈرا ہوئے تھے. تو لیکن وائٹ بال میں ہماری پرفارمنس بہت زبردست تھی. اگر آپ دیکھیں ہم 2 فائنل کھیلے تھے، ایشیا کپ کا اور T20 ورلڈ کپ کا، اور ٹرائنگولر سیریز نیوزی لینڈ میں جیتے تھے. آسٹریلیا سے ون ڈے سیریز جیتے تھے، ہوم سیریز. نیدرلینڈ گئے تھے ہم، وہ بھی جیت گئے تھے. نیدرلینڈ میں اکثر میں چاہتا ہوں کہ ایسی ٹیموں کے بارے میں ہم نہ ہی کریں بات کہ ہم جیتے تھے یا ہارے تھے، کیونکہ وہ اکاؤنٹ ہوتی ہی نہیں زیادہ. جیسے ابھی آپ انڈیا کی دیکھیں، انڈیا کا اسکواڈ اناؤنس ہوا تھا تھوڑے دن پہلے، اس میں ساؤتھ افریقہ جو T20 اور ون ڈے کی ٹیم جا رہی ہے اس میں ان کے کوئی گریٹ نہیں جا رہا. نہ روہت جا رہا ہے، نہ کوہلی جا رہا ہے، نہ بمراہ جا رہا ہے. سب ریسٹ کر رہے ہیں، سب ٹیسٹ کرکٹ کھیل رہے ہیں. تو ہمیں بڑی ٹیموں کے خلاف اپنے پلیئرز دیکھنے چاہیے، اپنی پرفارمنس بھی. لیکن یہ دیکھیں کہ وائٹ بال میں ہماری پرفارمنس بہت زبردست ہے، ایکسیلنٹ پرفارمنس. جس طرح بھی آپ انڈیا کا ذکر کر رہے ہیں، آپ ٹیم مینجمنٹ میں شامل تھے، تو آپ نے کبھی مشورہ دیا تھا کہ یار ہمیں چھوٹی ٹیموں کے خلاف، کمزور حریفوں کے خلاف بینچ اسٹرینتھ بنانی چاہیے بجائے کہ ہم وہی اسکواڈ ہر جگہ. نہیں، ہم بات کرتے تھے، میں بھی، سکلین بھائی بھی، ہم بات کرتے تھے کہ یار جو ینگ ٹیم ہے ان کے خلاف ہمارے ینگ کھیلنے چاہیے. لیکن بعض کا آپ کا کمبینیشن نہیں توڑنا چاہتے تو کھیل رہے ہوتے ہیں، لیکن ہونا چاہیے بینچ اسٹرینتھ چیک کرنی چاہیے آپ کو ہلکی ٹیموں کے خلاف. جیسے ابھی اگر ہمیں سننے میں آ رہا ہے کہ آئرلینڈ میں سیریز ہے، اس میں ہمارے جو بڑے پلیئر ان کو بیٹھنا چاہیے، ینگسٹر کو کھیلنا چاہیے، بینچ اسٹرینتھ کا بات. اس ٹائم آپ لوگ نے کیوں نہیں کام یہ کروایا؟ ہم کہہ سکتے تھے کرنا اوپر آپ نے یا ہیڈ کوچ کرے گا یا کپتان کرے گا، لیکن ہم آپس میں بات ضرور کرتے تھے کیونکہ ہم جب خود کھیلتے تھے اس وقت بھی ہم ریسٹ کرتے تھے. تو کپتان چاہتے تھے کہ کمبینیشن نہ ٹوٹے. دیکھیں یہ تو اب مینجمنٹ کا وہ ہے، ڈیسیژن ہے. میں تو جو بیٹنگ کوچ تھا میں اپنی رائے دے دیتا تھا.
अंडर 19 की पहले बात कर लेते हैं. हम एक बार बार बात सुन रहे हैं कि पाकिस्तान टीम में बैकअप नहीं है, पाकिस्तान में टैलेंट खत्म हो गया है, पाकिस्तान में वो वाला टैलेंट नहीं आ रहा. इस बात में अब आप खुद कोच बन गए हैं, बेशक अभी आपको चंद दिन हुए हैं, कोई सदाकत लगती है कि वाकई टैलेंट हमारे यहाँ खत्म हो गया? टैलेंट है, लेकिन हमें काम करना पड़ेगा बड़े सही तरीके से. वही पाकिस्तान है जिसमें से जहीर अब्बास, जावेद मियादाद, सईद अनवर, इंजमामुल हक, वसीम, वकार, शुएब, स्क्लैन, ये सारे बॉलर निकले हैं. तो अब क्यों नहीं निकल सकते? लेकिन सिर्फ हम काम जो है, जो चीजें करने वाली है निचले लेवल पे, मेरा ख्याल वो नहीं हो रही. वो होना शुरू होंगी तो इंशाल्लाह. एक चीज मैं और कहूंगा आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से, कि हमें क्लब क्रिकेट में T20 क्रिकेट खत्म कर देनी चाहिए. 40 ओवर के मैच होने चाहिए ताकि बच्चों को खेलना है. बॉलर भी 8 ओवर करे, बैट्समैन भी जो है सेंचुरी बनाने के लिए उसको टाइम लगे. ये T20 क्रिकेट ने हमारे ना काफी नुकसान किया है. उस दौर में फिर हमारे टाइम पे भी जो क्लब क्रिकेट होती थी वो बहुत स्ट्रांग होती थी. अब क्लब क्रिकेट में T20 की वजह से ना मीडियोकर प्लेयर आ रहे हैं. अच्छा यूसुफ भाई, आप जब कोच होते हैं, अंडर 19 के कोचिंग कर रहे हैं दायरा, तो उस टाइम आप द ग्रेट मोहम्मद यूसुफ होते हैं या बच्चों के साथ बच्चा बनना पड़ता है? नहीं, बच्चा नहीं बन सकते और ना ग्रेट बन सकते. अच्छा. किट उतारनी पड़ती है. अच्छा. लेकिन जो बेहतर चीजें हैं, जो उनके फायदे की हैं, वो मैं उनके साथ साथ लगा रहता हूँ. मैं इवन मैच हो रहा होता है ना, तो मैच में अंपायर के साथ खड़ा हो जाता हूँ. अच्छा. ये जो मैच हम प्रैक्टिस मैच खेलते हैं, वो जो बच्चे क्रिकेट खेल रहे होते हैं उनके साथ साथ उनको बता रहा होता हूँ कि इस टाइम हम ये शॉट खेल सकते हैं, इस टाइम ये खेल सकते थे. अच्छा, अब ना टेप बॉल से बड़े क्रिकेटर आ रहे हैं, तो क्या मोहम्मद यूसुफ का ये प्लान है कि किसी दिन बाद लाहौर में, कराची में, पेशावर में गाड़ी चलाते हुए अचानक रोके बच्चे देखे यार तू तो आ जा जरा, क्या है तो प्लान कोई? नहीं, अगर ऐसा कोई नजर आएगा तो उसको जरूर चेक करेंगे. लेकिन टेप बॉल में वही मार दाड़ है. हाँ, ये मार दाड़ क्रिकेट नहीं है. तो आप 40 ओवर की क्रिकेट मैं करवा के वहां जाना चाहते हैं? रन्स करें. देखिए, जैसे प्रॉपर क्रिकेट होती है, एक आवाज आ रही होती है कि क्या होता है वो हिटर, क्या कहते हैं, पावर हिटर. पावर हिटर कोई क्रिकेट नहीं है. अच्छा. ये एक कमेंट्री बॉक्स के वर्ड है, ये कमेंट्री बॉक्स के लिए अच्छे लगते हैं. लेकिन जो प्रॉपर हिटिंग होती है, जैसे गायकवाड ने उस दिन किया 57 पे 123, गैप से खेला, छक्के भी मारे तो गैप की तरफ, अगर मिस हिट हो जाएगी 4 हो जाएंगे, तो आप खेलो भाई, ऐसे किसने मना किया है? ये प्रॉपर हिटिंग है. जो होती है ना पावर हिटिंग, वो आप 1 मारेंगे, 2 मारेंगे, तीसरी पे आउट हो जाएंगे. तो जब आउट हो जाएंगे टीम पे प्रेशर आएगा. यूसुफ भाई, पाकिस्तान टीम के साथ आप रहे, आपने 2-3 मेगा इवेंट भी एज कोच साथ रहे. क्या वजह है पाकिस्तान का इस टाइम सबसे बड़ा ब्रांड जो है बाबर आजम है, वो मेगा इवेंट में परफॉर्म नहीं कर पा रहे? उनकी टेम्परामेंट, उनकी क्लास, उनकी स्किल्स, उनके टैलेंट, किसी पे कोई शक नहीं, बायलैटरल में स्कोर कर रहे हैं लेकिन मेगा इवेंट में नहीं कर सके. आपके साथ एशिया कप था, आपके साथ T20 वर्ल्ड कप था. अच्छा, मैंने टीवी पे बात भी की है जब मैं उसमें भी था, क्योंकि आपने खुद ही कह दिया कि जबरदस्त प्लेयर है, जितने रन्स कर रहा है, हर जगह रन्स कर रहा है. मुझे लगता है कि जब पास का स्ट्राइक रोटेट जो है ना, जो स्ट्राइक चाहिए होता है ऊपर का, उसमें डॉट ज्यादा हो जाती है. मुझे लगता है अगर वो डॉट बॉल कम हो जाए तो उसके रन्स भी बढ़ते जाएंगे और प्रेशर दूसरी टीम पे जाएगा. जब आप डॉट बॉल ज्यादा खेल लेते हैं ना, फिर अपने ऊपर प्रेशर आए, तो मेगा इवेंट में ऐसा हो जाए तो वो फिर प्रेशर डबल हो जाता है. तो मेरा ख्याल है अगर हम ये डॉट बॉल कम हो जाए हमारे, तो रन्स ये बेहतर से बेहतर करना शुरू हो जाए. ये सिर्फ बाबर के लिए नहीं है, वैसे मैं बाकी खिलाड़ियों पे भी आ रहा हूँ. आपने बाबर को पूछा, जनरल अगर हम देखें, मैं बच्चों के साथ भी यही बात कर रहा हूँ कि हमने डॉट बॉल नहीं खेलने. हमारे जहन में बाउंड्री होगी, बहुत अच्छा बॉल होगा तो उस पर कोशिश करेंगे सिंगल होगी, स्कोर बोर्ड चलाता रहे, स्कोर बोर्ड चलता रहे, और गैप में खेलना है. ये जो हम इनको प्रैक्टिस करवा रहे हैं ना, वो गैप में खेलने की करवा रहे हैं. आप पाकिस्तान के ग्रेट हैं, इसलिए मैं सवाल आपसे पूछ रहा हूँ. मोहम्मद रिजवान के बारे में कहा जाता है कि वो ऑन साइड के प्लेयर हैं. इसी तरीके से फखर जमान के बारे में कहा जाता है कि उनके खिलाफ होमवर्क करके आ जाती हैं टीमें, 12-13 इनिंग्स फ्लॉप होती हैं, फिर 2-3 उनकी इनिंग्स अच्छी हो जाती हैं. कंसिस्टेंसी नहीं है हमारे खिलाड़ियों में. मैं फखर की बात कर रहा हूँ, रिजवान तो ऑल दो स्कोर कर रहे हैं, बट है कि ये वाकई नहीं. देखिए, जब आप टेक्निकल चीजें होंगी तो आप ज्यादातर स्कोर नहीं कर सकेंगे. देखिए, अगर आपने खुद ही बात की फखर की, तो फखर ने मेरा ख्याल है वर्ल्ड कप के पहले मैच में भी रन्स नहीं किए, तो उससे पहले एशिया कप में भी नहीं. बिल्कुल, उससे पहले भी शायद 12-13 इनिंग्स उनकी ऐसी हुई थी तकरीबन. वो इसमें जब आपकी टेक्निक थोड़ी सी कमजोर होती है ना, तो फिर आप जब तक आपकी मर्जी की चीजें नहीं आती ना, तो रन्स करने मुश्किल हो जाते हैं. तो जैसे ही आपको अपनी मर्जी की चीजें मिलती हैं, कंफर्ट जोन में आते हैं, फिर रन्स खुल जाते हैं. तो टेक्निक का बेहतर होना बहुत. इंडिया के प्लेयर्स देखें, जब 10 में से 6-7 मरतबा रन्स करेंगे वो, क्योंकि उनकी टेक्निक बेहतर है. तो वो टेक्निक क्यों नहीं हमारे लोगों की बेहतर हो रही? देखिए, ये पक गई हुई है. ये क्यों, मैं इस उम्र में ठीक नहीं की ना किसी ने.
اب بچے پتہ نہیں یہ پروگرام سنیں گے کہ نہیں, میں بات پہنچا دیں گے بچوں تک. نہیں پہنچانی نہیں ہے نا, بچوں تک پہنچانی نہیں ہے. اصل میں یہ بچوں ان کی بھی ابھی ٹیکنیکس میں بہت کام ہونے والا ہے. اچھا لیکن ابھی ٹائم نہیں ہے. ظاہر ابھی تو میں چھوٹی چھوٹی ان سے وہ کرتا رہتا ہوں جو جس پہ وہ فوکس رہے اور ادھر پریشر نہ آئے کوئی, لیکن ٹھیک بہتری کی طرف لے کے جانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ٹائم لگے گا اس میں. بس لاسٹ کوسچن یہ بتا دیں کہ پاکستان آسٹریلیا کے ٹور پہ پہنچ چکا ہے, وہاں سے پھر اس کو نیوزی لینڈ جانا ہے. کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیم کو؟ ہم آج تک غالباً 3 یا 4 ٹیسٹ میچز ہی جیتے ہیں آسٹریلیا میں جا کے. پھر یہ ٹیم نئے کپتان کے ساتھ جا رہی ہے. ورلڈ کپ ہمارا اچھا نہیں گزرا, ایشیا کپ ہمارا اچھا نہیں گزرا, تو لڑکوں کے بیک اپ مائنڈ تو ہوگا کہ ہم اس ردم میں نہیں, اور پھر وہ ورلڈ چیمپئن ہے, آلدو کہ وائٹ بال کے ورلڈ چیمپئن ہے. دیکھیں آسٹریلیا ہمیشہ چیلنج رہا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں, لیکن یہ آپ جب ہم لوگ میں نے پہلا ٹور کیا 2000 میں تو 99 کا ورلڈ کپ جیتے ہوئے تھے. اس کے 2 مہینے بعد یا 3 مہینے بعد ہم گئے ہیں وہاں. ان کی ٹیم بیسٹ ٹیم تھی, اس میں 7ویں نمبر پہ تو گلکرسٹ آتا تھا. تو بالنگ میں شین وان میگرا دنیا کے بیسٹ ایور بولر آئے ہیں. تو وہ ایک تو ٹیم بہت بڑی تھی, ہماری ٹیم بھی بہت بڑی تھی, لیکن ہم لوگ فٹنس سے مار کھائے تھے. ابھی بھی آسٹریلیا کی ٹیم بہتر ہے, کاغذوں میں دیکھا جائے تو ہمارے سے بہتر ٹیم ہے, لیکن آسٹریلیا ابھی ایسی ٹیم نہیں ہے کہ اس کو جیتا نہ جا سکے, کیونکہ ابھی انڈیا نے 2 بار انہیں ٹیسٹ سیریز ماری ہے ادھر جا کے. یہ پہلی ایشین ٹیم ہوگی میرا خیال جنہوں نے وہاں ٹیسٹ سیریز جیتی ہے 2 بار لگاتار. تو ہم لیکن اس کے لیے تھوڑا سا ڈسپلن ہونا پڑے گا بیٹنگ میں بالنگ میں, لیکن یہ ہے کہ ٹف ہے, آسان نہیں ہے, مشکل کام ہے, لیکن لرننگ بہت ہے وہاں. آسٹریلیا میں کھیلنے سے پلیئرز کو بہت فائدہ ہوتا ہے. تو میں یہ ایک ضرور میسج دوں گا اپنے پلیئرز کو سب کو کہ سیکھنے کا بہت موقع ہے وہاں, وہ ضرور کوشش کریں. بہت شکریہ یوسف بھائی, آپ نے جو ہے ان سے بات کی. دا گریٹ محمد یوسف وہ بتا رہے تھے کہ پاکستان کے سسٹم میں کیا کیا بہتر کرنا ہے, ہمارے یہاں ٹیلنٹ ہے اس کو کس طریقے سے گروم کرنا ہے. امید ہے یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. آنے والے پروگرام میں ایک نیا مہمان ہوگا, تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم.